अस्सलामुअलैकुम प्यारे मोहतरम अज़ीज़ दीन के दीवाने चैनल पर आप सभी का खुश आमदीद। आज के इस वाक़े में हम बात करेंगे हज़रत अली का मुकाबला फ़तह पहलवान के साथ। एक वक्त ऐसा भी आया था, हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम से मुकाबला करने के लिए एक ताकतवर पहलवान को बहुत बड़ा लालच देकर बुलवाया गया था, जो कि 400 पहलवानों जितनी ताकत रखता था। फ़तह पहलवान कौन था, उसको क्यों लालच दिया गया और किसने दिया, और उस पहलवान से इमाम अलैहिस्सलाम ने कैसे मुकाबला किया, यह पूरा वाक़या तफसील से आपको इसी वीडियो में बताऊंगी। दमूद के करीब एक कबीला आबाद था। उस कबीले का एक सरदार था जो कि उस हिस्से का बादशाह भी था और हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम से बहुत बुग़्ज़ रखता था और काफिर था। उसने इमाम अलैहिस्सलाम को कत्ल करवाने के लिए एक मंसूबा बनाया। अलग अलग मुल्कों से ताकतवर पहलवान बुलाए और उन पहलवानों की आपस में कुश्ती करवाई। 400 पहलवान, उन सभी की आपस में कुश्ती करवाई। 400 में से 200 निकले, फिर उन 200 पहलवानों की कुश्ती करवाई। उनमें से 100 निकले, फिर उन 100 पहलवानों की आपस में दोबारा कुश्ती करवाई। उनमें से 50 निकले, फिर उनकी कुश्ती करवाई। उनमें से 25 निकले। ऐसे करते करते उनमें से 2 रह गए और उन दोनों की आपस में कुश्ती करवाई, जिनमें से एक जीत गया। जो पहलवान जीत चुका था उसका नाम फ़तह था। यह पहलवान 400 पहलवानों को हराकर जीत चुका था। बादशाह बहुत मुतासिर हुआ और कुछ दिन फ़तह को आराम करवाया, फिर उसे बुलवाया। अब इस पहलवान से कहता है, बात सुनो, अब मैंने तुम पर इतना खर्चा किया है, इतने पहलवान मंगवाए हैं, उसकी वजह क्या थी? क्या तुम वजह जानते हो? पहलवान ने कहा, नहीं, मैं वजह नहीं जानता। बादशाह ने कहा, मैं अपने लिए कोई पहलवान नहीं रखना चाहता, बल्कि मैं एक ऐसे शख्स से नफ़रत करता हूँ, उसकी पहलवानी बड़ी मशहूर है। अब ये बात काबिल गौर है कि हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र पहलवानों में क्यों किया गया। बादशाह से कहने पर उसके जो दरबार में लेखक था, उसने हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम के बारे में यही लिखा था कि वो बहुत बड़ा पहलवान ताकतवर है। इसलिए बादशाह ने भी फ़तह को यही कहा, हज़रत अली एक पहलवान है और तुम उससे मुकाबला करो, उसके साथ जंग करो, उसे कत्ल करके उसके सर मेरे पास लाओ। अगर तू ऐसा करता है तो मैं तुम्हें अपनी बेटी का रिश्ता दूंगा और अपनी सल्तनत का आधा हिस्सा तुम्हें दे दूंगा और मुझे फ़क्र होगा कि तू मेरा दामाद है। अब फ़तह ने 8 या 10 पहलवान साथ लिए और अपने 2 बेटों को भी अपने सफ़र में हमराह किया और वो मदीना की तरफ निकले। जब वो मदीना की हदूद में पहुँचे तो वहाँ पहुँचकर उसने अपने खेमे वहाँ लगा लिए। अगली सुबह फजर का वक्त ही एक शख्स मदीना शहर से निकला, के हाथ में एक बेलचा और एक रंबा था। उसे देखकर फ़तह के बेटे ने कहा, बाबा, वो एक शख्स आ रहा है, क्यों ना हम उससे पूछ ले कि अली कौन है और कहाँ मिलेगा। उन्होंने उस शख्स को बुलाया कि नौजवान इधर आओ। उस शख्स ने फरमाया कि काम आपको है तो आप आए। फ़तह और उसके बेटे चल पड़े। वो पास आए और कहा, ए नौजवान, हम इस शहर में नए आए हैं, एक शख्स की तलाश में हैं, उसका पता पूछना है। उसने कहा, क्या पूछना चाहते हो? फ़तह के बेटों ने पूछा, उसका नाम अली है, हम जिससे मिलना चाहते हैं। उस शख्स ने फरमाया, आप पहले से उससे मिल चुके हैं। इन्होंने कहा, नहीं, कभी नहीं, उसको देखा ही नहीं, ना ही कभी उसकी आवाज़ सुनी। उसने फरमाया, तुम्हें अली से क्या काम है? कि हम उसके साथ कुश्ती लड़ना चाहते हैं, दंगल करना चाहते हैं। शख्स ने कहा, क्यों? फ़तह के बेटों ने कहा, ने उस काम के पैसे लिए हैं। इस पर फ़तह ने कहा कि उसके साथ लड़ने का हमें बहुत बड़ा इनाम मिलेगा और मुझे एक लड़की भी मिलेगी जो कि मेरे पसंदीदा है। उस शख्स ने कहा, ठीक है, एक काम करो, तुम पहले मुझसे लड़ो, अगर जीत गए तो अली से मुकाबला कर लेना, क्योंकि अली का पता इस वक्त सिर्फ मेरे अलावा कोई नहीं जानता और यह सिर्फ मुझे ही मालूम है कि अली इस वक्त कहाँ है। दरअसल वो शख्स ही हज़रत अली इब्ने अबी तालिब थे। पता नहीं कहाँ ठीक है। अब एक तरफ फ़तह और दूसरी तरफ मौला अलैहिस्सलाम थे। फ़तह जिसने 400 बड़े पहलवानों को हराया था। फ़तह ने कहा, किस हथियार से लड़ना चाहते हो? हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो तुम्हारी मर्ज़ी। उसने कहा, अच्छा। हज़रत अली ने फरमाया,
تو تلوار چھوڑ دے، میرے پاس بیلچہ ہے، تو تلوار سے لڑ، میں بیلچے سے لڑوں گا، میری طرف سے یہ بیلچہ تیری تلوار کا مقابلہ کرے گا۔ فتح نے کہا اچھا بڑے بہادر ہو، اگر آپ اتنے بہادر ہو تو وہ علی علیہ السلام کتنے بہادر ہوں گے۔ دونوں مقابلہ کے لیے تیار ہوئے۔ فتح وار کرتا گیا۔ فتح نے ایک بار وار کیا، پھر دوسری بار کیا، پھر تیسری بار کیا اور وار پہ وار کرتا گیا۔ امام علیہ السلام روکتے گئے، تلوار کے وار کرتے کرتے رک گیا اور پیچھے ہٹ گیا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا فتح اور کوئی فرمائش؟ پتہ نہیں ایک اجنبی۔ فتح نے کہا اے اجنبی، آپ نے مجھے مایوس کر دیا، تلوار اور بیلچے کی لڑائی ختم کرو، اب ہاتھوں سے لڑتے ہیں۔ فتح نے ایک بار وار کیا، پھر دوسری بار وار کیا اور پھر تیسری بار وار کیا، لیکن حضرت علی علیہ السلام دفاع کرتے گئے، حتیٰ کہ فتح تھک گیا۔ پھر فتح کہتا ہے کہ اب تیسرا دنگل لڑتے ہیں، جس میں مجھے فن ہے، مہارت ہے، جس کا استعمال میں آخر میں کرتا ہوں، برچی۔ میں اب برچی سے لڑنا چاہتا ہوں۔ حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے تو برچی سے لڑ، میں اپنی دانتی رمبا سے لڑتا ہوں۔ تیسری بار بھی یہی ہوا، فتح وار پہ وار کرتا گیا اور حضرت امام علیہ السلام اس کو روکتے گئے، لیکن حضرت علی لڑتے وقت بندے کے چہرے کو کم اور اس کے دل کو زیادہ دیکھتے تھے، کیونکہ حضرت علی دیکھتے تھے کہ اظہار زیادہ اور دل بالکل صاف ہے۔ ماشاءاللہ دیکھیے پاکیزہ اور صاف دل رکھتے تھے اس وقت۔ آج کے دور پر تو انسان صرف باہر سے دیکھتا ہے، نہ کہ انسان کا دل۔ جی تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ فتح تھک گیا اور پھر فتح نے کہا میں وار پہ وار کرتے جا رہا ہوں اور آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، اب آپ وار کرو۔ حضرت امام علیہ السلام کے پاس جو رمبا تھا آپ نے فتح کی طرف کیا اور اشارہ کرتے گئے۔ حضرت امام علیہ السلام رمبے کو اوپر کی طرف کرتے جا رہے تھے اور فتح بھی رمبے کے ساتھ اوپر کی طرف اٹھتا جا رہا تھا۔ فتح گھبرا گیا، بیٹے سارے پریشان ہو گئے اور نوکر سبھی خوف زدہ ہو گئے۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اگر اس بندے میں یہ کمال ہے تو حضرت امام علیہ السلام کے اندر کیا کمال ہوگا؟ فتح نے کہا اے اجنبی، میں ہار گیا اور میں اپنی ہار کو قبول کرتا ہوں۔ آپ جیت گئے اور آپ کی فتح ہو گئی۔ اور فتح نے کہا اب آپ مجھے نیچے اتار دے۔ حضرت مولا علیہ السلام نے اپنا رمبا اور بیلچہ میں رکھا اور فرمایا فتح اب بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو؟ فتح نے کہا جس معاملے کے لیے میں آیا تھا وہ تو پورا نہیں ہونے والا، اب آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کون ہیں؟ مولا علیہ السلام نے فرمایا جس علی کو تم ڈھونڈ رہے ہو میں وہی علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہوں۔ جیسے ہی فتح نے یہ سنا رونے لگا، ڈر گیا اور گھبرا کر پریشان ہو گیا۔ مولا علیہ السلام نے کہا فتح تم رو کیوں رہے ہو؟ فتح نے کہا کہ میں بڑی امید لے کر آیا تھا اور بہت بڑا انعام لے کر جانے والا تھا، اور جس لڑکی سے مجھے محبت تھی اس سے میری شادی ہوتی۔ علیہ السلام نے فرمایا فتح تو آیا کس در پہ ہے جس در سے آج تک کوئی خالی نہیں گیا؟ کہا اے علی ابن طالب، اگر بات صرف انعام کی ہوتی تو میں آپ سے مانگ لیتا، مگر بات آپ کے سر کی ہے۔ مولا علیہ السلام نے فرمایا کیا ہوا؟ بات اگر گردن کی ہے اپنی تلوار نکال اور میری گردن لے جا اور اپنے مقصد کو پورا کر۔ فتح نے کہا اے علیہ السلام، اتنی مدت کے بعد کوئی رہبر ملا ہے، کوئی رہنما ملا ہے، کوئی قائد ملا ہے اور میں ایک عورت کی خاطر اس کی گردن اتار دوں؟ یہ نہیں ہو سکتا مولا، آیا تو آپ کو قتل کرنے تھا، آیا تو آپ کو ہرانے تھا، لیکن خود قتل ہو گیا، خود ہار گیا۔ آپ مجھے کلمہ پڑھائیے، میں بھی مسلمان بننا چاہتا ہوں۔ السلام نے کلمہ پڑھایا اور فرمایا پہلے تیرا نام فتح تھا، اب کیا رکھوں؟ فتح نے کہا مولا جو منظور نظر ہو وہ نام رکھیے۔ حضرت علی نے فرمایا
فتح، پہلے تیرا نام فتح تھا، آج سے تیرا نام قمبر ہے، میں تیرا نام قمبر رکھتا ہوں۔ اور اس کے بعد قمبر نے کبھی مولا علیہ السلام کا دامن نہیں